स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं मुहर्रम सफर उम्रा प्री बुकिंग शुरू हो चुकी है। सिर्फ 74,000 का स्पेशल ऑफर प्राइस, लिमिटेड सीट्स। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 19 फरवरी की 25 खबरें। लाइटों की रोशनी, हुजूम की मुस्कुराहटें और अल्लाह अकबर की सदाएं। गजा के पनाहगुज़ीन कैंपों में रमजान की रौनक, मलबे व खैमों के बीच सड़कों पर सहर व इफ्तार। मक्का मुकर्रमा और मदीने मुनव्वरा में रूह परवर मनाजर, तरावी और पहले इफ्तार में फर्जंदान तौहीद व शमा मुहम्मदी के परवानों की कसीर तादाद की शिरकत। हरम मक्की की जानिब से ज़ायरीन को पुरसुकून माहौल फराहम करने इक़दामात। इसराइल की जानिब से सिर्फ 10,000 फ़लस्तीनियों को मस्जिद अल-अक़सा में नमाजियों की इजाज़त। माह रमज़ान के दौरान यहूद मुमलिकत की जानिब से आयद की गई पाबंदी, सिर्फ 55 साल से ज़्यादा उम्र वालों को इजाज़त। ईरान के बंदर अब्बास में रिहायशी इमारत में धमाका, गैस लीक बताई गई वजह। धमाके में कम से कम 2 अफराद हलाक और 13 से ज़्यादा ज़ख्मी। तेहरान में मुबैना धमाके से बढ़ी आलमी तशवीश। आयतुल्लाह अली खामेनी ने अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर की डूबती तस्वीर की शेयर। अमेरिका को दी खुली वार्निंग, जंगी बेड़े डिबोने की सलाहियत का दावा। हमला हुआ तो संगीन नतायज होंगे। ईरान पर मुमकिन अमेरिकी हमले को लेकर रूसी फॉरेन मिनिस्टर की अमेरिका को वार्निंग। बहरे ओमान में ईरान व रूस के जंगी जहाज एक साथ समंदर में उतर गए। शाह सलमान और शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने सऊदी शहरियों को मकानात फराहम करने 150 मिलियन सऊदी रियाल का दिया अतिया। फलाही काम का जज्बा दिलों में है मौजूद। ऑस्ट्रेलिया की सबसे बड़ी मस्जिद को बम से उड़ा देने की धमकी। सिडनी की मस्जिद को मिला मकतूब। माह रमजान के पेश नज़र मुसल्लियान इकराम में बेचैनी की सूरत हाल। माह रमजान मुबारक के आगाज के साथ ही मुल्क भर में पहला रोज़ा। PM मोदी, राहुल व प्रियंका गांधी समेत कई सियासी कायदीन की मुबारकबादें। इत्तेहाद, अमन व खुशहाली की दुआ। अजमेर दरगाह शिव मंदिर मिल्कियत केस की समाअत सिविल अदालत में रहेगी जारी। सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला, अर्जी गुजार फरीक नहीं, दरख्वास्त नाकाबिल समाअत करार, केस ले लिया गया वापस। हिंदुस्तान एक दिन सारी जनूबी दुनिया की क़यादत करेगा, RSS सरबराह का दावा। अमेरिका के साथ शराहों के तनाज़े के दौरान संघ सरबराह के रिमार्क्स बहुत अहमियत के हामिल। आंध्रा के वाइजाग में गूगल की जानिब से मुकम्मल AI हब कायम किया जाएगा। सुंदर पिचाई का ऐलान, कहा प्रोजेक्ट पर जुमला $15 बिलियन की सरमायाकारी का मंसूबा है तैयार। दिल्ली में आलमी AI समिट को अपोजिशन लीडर राहुल गांधी ने करार दिया तशहीरी तमाशा। इल्जाम लगाया हिंदुस्तानी डेटा फरोख्त के लिए पेश, चीनी मसनूआत की नुमाइश। इलेक्शन से कबल मुफ्त स्कीमात के आगाज पर सुप्रीम कोर्ट बरहम, कहा इन स्कीमात के नतीजे तरक्की के लिए बजट दस्तयाब नहीं होता। स्कीमात से कामकाज का कल्चर भी मुतासर होने का खदशा। हेमंत बिस्वा शर्मा आसाम के जिन्नाह। कांग्रेस MP गौरव गोगोई का आसाम CM पर बड़ा हमला की तनकीद। हिंदू होने के सर्टिफिकेट बांटना बंद करे। तैयारे हादसे में अजित पवार की मौत की CBI तहकीकात करवाई जाए। सुनित्रा पवार और NCP के दीगर कायदीन की CM फडणवीस से मुलाकात और दरख्वास्त। माह रमजान में दिल्ली की तमाम शराब की दुकानें बंद की जाए। दिल्ली मजलिस सदर शोएब जमाई का मुतालबा। रमजान के तकद्दुस के एहतराम की अपील, कहा सावन में नॉनवेज बंद हो सकता है तो रमजान में शराब क्यों नहीं। हैदराबाद में माह रमजान मुबारक का पूरी रहमतों व बरकतों के साथ आगाज। मसाजिद में पहली तरावी का रिवायती जज्बे के साथ इनकाद। तारीखी मक्का मस्जिद में नमाज तरावी में मुसल्लियान इकराम की कसीर तादाद शरीक। CM रेवंत रेड्डी की मुस्लिम बरादरी को रमजान की दिली मुबारकबाद। माह रमजान तेलंगाना को सेकुलर इक़्तिदार व गंगा जमनी तहजीब की रोशन मिसाल करार। KCR व कविता का भी मुसलमानों के नाम रमजान का पैगाम। रमजान में मुस्लिम मुलाजमीन को जल्द छुट्टी के हुकूमत के फैसले से भाजपा को लगी मिर्च। तेलंगाना BJP लीडर NV सुभाष ने अब रमजान में दी गई सहूलतों की तरह हिंदू त्योहारों पर भी मसावी रियायत देने का किया मुतालबा।
حیدرآباد کے تمام مستحق غریب خاندانوں کو اندرما ہاؤسنگ اسکیم کے تحت مکانات کیے جائیں گے فراہم، منسٹر پونم پربھاکر کا اعلان، سیکریٹریٹ میں جائزہ اجلاس۔ ماہ مئی میں نئی سیاسی جماعت قائم کرنے کا کے کویتا کا بڑا اعلان، نئی پارٹی کے نام سے لفظ تلنگانہ لازمی ہوگا، سدی پیٹ یا بودھن سے الیکشن لڑنے کا عندیہ۔ کیبل برج پر روشنی کے معاملے میں کانگریس حکومت کرپشن میں ملوث، بی آر ایس کا الزام، کہا برج کی خوبصورتی متاثر، لگائے گئے سستے LED لائٹس۔ حیدرآباد میں سابقہ شوہر نے IT ملازمہ کا کر دیا قتل، گھر میں گھس کر کیا حملہ، خاتون نے دائر کیا تھا گھریلو تشدد کا مقدمہ، بیرون ملک روانگی میں رکاوٹ و پاسپورٹ معطلی پر کیا بہیمانہ اقدام۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت میں کمی، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,43,450 روپے فی تولہ، 24 کیرٹ 1,56,000 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2,70,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دیں۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ محرم سفر عمرہ پری بکنگ شروع ہو چکی ہے، صرف 74,000 کا اسپیشل آفر پرائس، لمیٹڈ سیٹس، روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے، UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے، لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 روپیز میں، بکنگ جاری ہے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا بسائڈ مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا بسائڈ مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔